अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं असम्बली व्यूज़ और मैं हूं बाबर मुगल। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, लेकिन आज का इंसान अपनी ज़ात अपने मामलात में अधूरा है। क्यों? इसका जवाब हम जानने की कोशिश करते हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं मारूफ स्कॉलर नूरीन नूरानी साहबा। आइए इनसे पूछने की कोशिश करते हैं। जी नूरीन साहबा, क्या कहती हैं इस हवाले से आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। जो सवाल आपने किया है, मुझे तकरीबन पिछले 36-37 साल से इस सवाल का रोजाना सामना करना पड़ता है। मुख्तलिफ उम्र के मुख्तलिफ ख्यालात के लोगों का जो मुश्तरक सवाल है वो यही होता है, मिलता जुलता, कि हमारी ज़ात क्या है, हम क्यों पैदा किए गए हैं, हमारा वजूद क्या है, ये किस चीज का मजमुआ है, हमारे हमारे जो वजूद की जो हकीकत है वो क्या है, हमारा वजूद क्यों जरूरी है, इसको वजूद को बरकरार रखने और जी जी। को पर बेहतर। जी जी। जी, तो ये सवालात तकरीबन मुझे हर रोज ही मुख्तलिफ लोगों से मुख्तलिफ अंदाज में सुनने को मिलते हैं, और ये सारे सवालात खुद मेरे अंदर भी सवालात ये सर उठाते रहते हैं। सही। और इन सवालात के जो अल्लाह ताला ने समझ बूझ दी है, उसके मुताबिक हम इसका जवाब और हाल पेश करने की कोशिश भी करते रहते हैं। इसी कोशिश से बसा औकात हमारे अपने अंदर से जवाबात का सिलसिला शुरू हो जाता है। अगर अंदर से जवाब ना आए तो फिर इर्द गिर्द के हालात से इसके जवाबात आने शुरू हो जाते हैं, और ये दरसो तदरीस, ये पीरी मुरीदी, ये इस तरह इसी वजह से ये सारे सिलसिले हैं कि हम कुछ जानना चाहते हैं। ये जो पीरी मुरीदी या ये दरसो तदरीस के कुछ सिलसिले, कुछ कोर्स, ये संतें ये हमें ये बताती हैं कि हम क्या हैं, हम दूसरों के बारे में क्या ख्यालात रखते हैं, क्या इदराक रखते हैं। सबसे बड़ी तहकीक और तलाश अपनी तलाश है। सबसे बड़ी लेकिन तहकीक हम और अपने तलाश आप को जो तलाश होती है नहीं ना। कर पा लेकिन हम नहीं अपने आप को तलाश कर पा रहे। जिसने अपने आप को तलाश कर लिया उसने खुदा को तलाश कर लिया। जी, बड़ी बात की आपने। और यही सबसे बड़ी तहकीक होती है। जब हम अपने आप को तलाश कर लेते, अपने आप को खोज लेते हैं। ये छोटी सी कोई छोटी छोटी मैंने इस पे नज़में भी लिखी हैं कि हम खो गए थे कहीं, आओ के तलाश करें यहीं। लेकिन ये जो जुस्तजू का आंसर है, ये इंसान मतलब गालिब नहीं आता ना इस पे। क्या हो जाता है? क्या कहते हैं? ये ढूंढने का, तलाश करने का, या जुस्तजू का जो आंसर है, ये नपेत होकर रह गया है आज के इंसान में, आज के मुसलमान में या मोमन में। ये ये बड़ा आसान है, लेकिन हम अगर गौर करें, मुझ समेत, जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो उस वक्त हम अपनी रूह और दिल को और अपने जिस्म को एक जगह कर लें और उसको समझ समझ के पढ़ें, तो हम अपने आप को तलाश कर सकते हैं। जी जी। क्या फिर हम पर
اس کائنات کے اسرار و رموز بھی کھلنا شروع ہو جائیں گے، اور ہم پر یہ واضح ہونا شروع ہو جائے گا کہ یہ کائنات کس کے لیے بنائی گئی ہے، یہ رنگ و بو کی محفل کیسی ہے، یہ وسیع و عریض کائنات سمجھ آنے سے خالق کائنات کی سمجھ میں آسانی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ 5 ٹائم اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ آپ لوگ یکسو ہو کر دنیا سے ہٹ کٹ کے میری یاد کرو، میرے آگے سجدہ ریز ہو جاؤ، تو اپنی ذات کی بھی سمجھ آ جاتی ہے اور خالق کائنات کے نزدیک ہم زیادہ نزدیک ہو جاتے ہیں۔ پھر مقصد کائنات، مقصد ذات سمجھ آنے سے خالق کائنات سے آشنائی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو پھر اسی کو علامہ اقبال نے بندہ مومن کہا ہے، اور یہی انسانیت کی معراج ہے، یہ انسانیت کا کمال درجہ ہے۔ جب اس درجے جی پہ، جی یہ بہت آسان بھی اور بہت مشکل بھی ہے، لیکن اسی درجے پہ پہنچ کر ساری باتیں سمجھ آنا شروع ہوتی ہیں۔ اپنی منزل حیات کو طے کرنا، اپنے گول کو طے کرنا، اس کو فکس کر لینا کہ میں نے تیاری کرنی ہے، اس امتحان گاہ میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو سمجھتے ہوئے کہ میں نے تیاری کرنی ہے، اپنے خالق کائنات جس نے مجھے پیدا کیا ہے میں نے اس کے سامنے جا کے سجدہ ریز ہونا ہے، پھر سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر ظاہری طور پر بھی انسان اپنے آپ کو سمجھنے لگتا ہے اور اپنی زندگی میں کامیاب و کامران ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور باطنی اور روحانی طور پہ بھی پرسکون ہو جاتا ہے، اور یہی انسان کی سب سے بڑی کامیابی ہے، اپنی ذات، کائنات اور خالق کائنات کے ساتھ آشنا ہو کے انسان دوسروں کے لیے مشل راہ بنتا ہے۔ اپنی ذات کو مارنا پڑتا ہے۔ ہاں، زیادہ نہیں، تھوڑا سا صحیح 5 ہٹ کٹ صحیح کے، مار کے، اپنے من کو مار کے، صحیح پھر صحیح انسانیت کی بہتری اور معاشرے میں مثبت تبدیلی کے لیے دل سے انسان کوششیں شروع کر دیتا ہے، چھوٹی سی کوشش میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو اپنا آپ مارنا پڑتا ہے۔ اگر انسان کو اللہ کی جستجو ہو، اللہ کا خوف ہو اور اللہ کو پا لینے کی جستجو ہو، تو ظاہر اپنے آپ کو مارنا پڑتا ہے۔ آج کا جو معاشرے میں جو بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، یہ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ آج کا انسان، آج کا مسلمان، آج کا مومن اللہ کو بھول چکا ہے۔ اللہ اور آرام، سکون، دولت، خواہش کو دوسروں کی خواہش کے سامنے قربان کرتا ہے، تب جا کے اس کو اللہ ملتا ہے۔ وہ معاشرے کے لوگوں کے سامنے بہت شکریہ نورین صاحب۔ بہت شکریہ نورین صاحبہ۔ ناظرین، یہ تھی نورین صاحبہ، بہت خوبصورت باتیں کر رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے ناظرین ہم اجازت چاہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے گا 18 نیوز۔ اللہ حافظ۔